जी अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। अब से कुछ देर पहले सुप्रीम कोर्ट ने प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट था जो सुप्रीम कोर्ट के अंदर जिसकी समाअत चल रही थी कि बेंच किस तरह बनेंगे, अपील का हक किस तरह मिलेगा, मुख्तलिफ मुकदमात के अंदर आपने देखा फुल बेंच उसमें बना और तमाम वहां पे समाअत हुई। अब उस केस का फैसला आ गया है। फैसला बड़ा इंटरेस्टिंग है। वो जो कानून बनाया गया था पार्लियामेंट की जानिब से, ऑल्दो उसके हक में फैसला आया है। 10 जजेस ने उसके हक में फैसला दिया है कि जनाब बिल्कुल पार्लियामेंट ने ठीक बनाया। 5 ने उसकी मुखालफत में फैसला दिया है, लेकिन मेजॉरिटी ने उसमें से एक शिक के खिलाफ फैसला दिया है। वो शिक कालादम करार दे दी गई है और वो शिक है अपील की शिक। हाँ जी, जिस तरीके से पनामा के मुकदमे में नवाज शरीफ साहब को सजा हुई थी, वो जो कानून बनाया गया था पीडीएम की हुकूमत की जानिब से, उसमें अपील का हक दे दिया गया था। उसमें कहा था कि माजी में भी जो सजाएं हुई हुई हैं उन पे भी आप अपील का हक रखते हैं और आप उनके खिलाफ भी अपील कर सकते हैं। अब ये सारा केस जो चल रहा था उसमें ये देखा जा रहा था कि मोजिज जज साहिबान अपना अपना नुक्ता नजर रख रहे थे। बिल्कुल वाजे तकसीम थी। आपने देखा जब भी हेयरिंग हुई वाजे जज साहिबान के अंदर तकसीम नजर आई। अब ये जो मसला बन गया है कि जनाब मेजॉरिटी जजेस ने ये फैसला सुनाया है कि वो अपील का राइट आज की तारीख से शुरू होगा। जी हाँ जी, आज की तारीख से। वो जो हुकूमत पे इल्जाम लगता था, पीडीएम के ऊपर इल्जाम लगता था कि ये कानून बनाया गया है नवाज शरीफ साहब के लिए क्योंकि पनामा के जो मुकदमे में उनको सुप्रीम कोर्ट ने नाइल करार दिया था, अब ये अपील का राइट आ गया है और इस अपील के राइट से वो उसके खिलाफ अपील कर सकेंगे। लेकिन आज के फैसले के बाद वो अपील का राइट नहीं मिला, वो अपील का राइट खत्म कर दिया गया है। बाकी वो जो जिस तरीके से बेंच बनता है, 3 जज साहिबान उसको बनाएंगे, दीगर जो चीजें हैं उसको उन्होंने दुरुस्त करार दिया। अब काजी फायज ईसा साहब की अदालत में अब ये मुकदमा चल रहा था और इसी मुकदमे के दौरान आबिद जुबैरी साहब जो सुप्रीम कोर्ट बार के सदर हैं, उन्होंने ये कहा कि जनाब, काजी साहब ने कहा कि आपने इसके खिलाफ तो कोई एप्लीकेशन नहीं दी, तो उन्होंने कहा कि जनाब हमने दूसरे मुकदमात के अंदर एप्लीकेशन दी हुई है। तो काजी साहब ने कहा इस मुकदमे का फैसला होगा तो हम वो मुकदमे सुनेंगे। उन्होंने 90 रोज के इंतखाबात की बात की। उन्होंने, आपको पता है कि मुकदमा वहां पे फौजी अदालतों के हवाले से भी है, इंसानी हकूक के हवाले से चीजें हैं। तो अब हम उम्मीद करते हैं कि इस मुकदमे का तो फैसला आ गया, इसकी वजह से बेंच नहीं बन रहे थे और ये वो मुकदमा है जिसकी वजह से काजी फायज ईसा साहब बेंचों में नहीं बैठ रहे थे। और जिस वक्त अताब बंदयाल साहब थे तो उन्होंने काफी हफ्ते, 1-2 हफ्ते गालिबन या इससे भी ज्यादा वो किसी बेंच का हिस्सा नहीं रहे, वो किसी अदालती कार्रवाई में उन्होंने हिस्सा नहीं लिया, क्योंकि वो कहते थे कि जब तक इसका फैसला नहीं आएगा तो हम इस बेंच पे मैं नहीं बैठूंगा, क्योंकि ये बेंच जो बन रहे हैं ये गैर कानूनी है। अब ये फैसला आ गया है तो अब हम देखते हैं और हमें उम्मीद है, यकीनन इसी फैसले का इंतजार था। अब इंसानी हकूक के हवाले से, फौजी अदालतों के हवाले से, 90 रोज के इलेक्शंस के हवाले से पहली फुर्सत में पिटीशंस हैं उनके ऊपर ये समाअत मुकर्रर की जाएगी। उनके ऊपर जो पिटीशंस आई हुई हैं उन मुकदमों को सुना जाएगा और आइन और कानून के मुताबिक उनका फैसला किया जाएगा। अच्छा, इस सारे मुकदमे के दौरान जो हमने देखा मुख्तलिफ उसमें नकात उठाए गए, जज साहिबान ने मुख्तलिफ बातें की, लेकिन जो बड़े इंपॉर्टेंट नुक्ते उठाए जस्टिस मुनीब अख्तर ने उठाए, जस्टिस आयशा मलिक ने उठाए, जस्टिस एजाजुल हसन साहब ने उठाए और दीगर मोअज़्ज़िज़ जज साहिबान ने भी उठाए, वो भी अब तारीख का और रिकॉर्ड का हिस्सा रहेंगे। इसमें एक चीज जो बार बार वो जस्टिस आयशा मलिक कहती रही और वो बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है कि जनाब आपने अपील का हक तो दे दिया, लेकिन अगर फुल कोर्ट आप बना देंगे तो फिर फुल कोर्ट वाले मुकदमे की अपील कहां पे सुनी जाएगी। इसलिए कि लार्जर बेंच जो है उसने अपील सुनी, यानी अगर 4 जजेस ने फैसला सुनाया तो 5 उसके खिलाफ अपील सुनेंगे। जब सारे जजेस बैठ के एक फैसला सुना देंगे तो उसकी अपील फिर कौन सा लार्जर बेंच सुनेगा। अब इसको भी डील किया गया होगा। फैसले के अंदर अभी तफसीली फैसला आना है। जिस वक्त मैं ये वीडियो बना रहा हूं इस वक्त फैसला अनाउंस किया गया है कि जनाब उसके जो खिलाफ दरखास्तें आई थी उनको मुस्तरद कर दिया गया है। काजी साहब ने इस फैसले में किस पलड़े में वोट डाला मुझे नहीं पता, कौन से जज साहिबान ने किस पलड़े में वोट डाला अभी तक मुझे नहीं पता। इस वक्त फैसला आ रहा है जिस वक्त मैं ये वीडियो बना रहा हूं, लेकिन काजी साहब का बिल्कुल वाजे था, लगता ये था कि वो उसके हक में, और वो बार बार ये कहते रहे कि मैं अपने जो राइट्स हैं, वो जो मेरी जो हकूक की जंग कुछ वकला ने लड़ी, मतलब कि मेरे जो हक है, यानी चीफ जस्टिस का जो हक है, उसके जो राइट्स है उसको कम ना किया जाए, उसके इख्तियारात को कम ना किया जाए। लेकिन मैं इससे थोड़ा सा मुख्तलिफ देखता हूँ। ये काजी साहब के इख्तियारात की बात नहीं, जहाँ पे बात आइन और कानून की थी, काजी साहब तो आज हैं या कल नहीं होंगे। मसला ये था कि क्या ये कानून आइन और कानून के मुताबिक है,
کیا اس حد تک ریگولیٹ کیا جا سکتا ہے سپریم کورٹ کو؟ اب کل وہاں پہ سادہ اکثریت سے اگر ایک نئی چیز، ایک نیا قانون بنا دیا جاتا ہے سپریم کورٹ کے ججز کے حوالے سے، تو پھر کیا اس وقت بھی ان جج صاحبان کا یہی موقف ہوگا کہ جی پارلیمنٹ بڑی سپریم ہے تو اس نے جو قانون بنا دیا وہ بنا دیا؟ اس لیے کہ جب آپ کانسٹیٹیوشن میں چینج کرتے ہیں تو پھر آپ کو 2/3 اکثریت چاہیے ہوتی ہے. یہاں پہ تو سادہ اکثریت سے یہ قانون بنا دیا گیا، لیکن دیکھتے ہیں آگے آنے والی جو پارلیمنٹ ہے وہ کیا کہتی ہے. وہ ججز کی ریٹائرمنٹ کی عمر اگر انہوں نے 50 برس کر دی تو کیا وہ اگین پارلیمنٹ سادہ اکثریت سے ایسا کر سکتی ہے یا نہیں کر سکتی؟ اور بہت سارے دیگر ایسے معاملات ہیں جن کے لیے دروازے کھل گئے ہیں. اب دیکھتے ہیں آگے چیزیں کس طرف چلتی ہیں. تفصیلی فیصلہ آئے گا، جب اس کو پڑھیں گے تو بہت ساری چیزیں کلیئر ہوں گی. لیکن وہ جو میاں صاحب کا پاناما کا مقدمہ ہے اس میں جو اپیل کا رائٹ تھا، اور بہت سارے لوگ یہ کہہ رہے تھے کہ اس رائٹ کی وجہ سے وہ قانون بنایا گیا تھا تاکہ وہ آ کے اس کے خلاف اپیل کر سکیں، قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی عدالت میں اپیل کر سکیں، کیونکہ جسٹس بندیال صاحب کے ہوتے ہوئے کہا جاتا تھا کہ جناب ان سے ہمیں انصاف کی توقع نہیں ہے، ان کی عدالت میں ہم نہیں جائیں گے. قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا بار بار وہ نام لیتے تھے. جب وہ آئیں گے تو نواز شریف صاحب کو انصاف ملے گا. آلدو کہ میں تو یہ کہتا ہوں کہ جو بھی معزز جج ہوگا وہ آئین اور قانون کے مطابق فیصلہ کرے گا. لیکن اب میاں صاحب نے بھی وہاں سے واپسی کا سفر شروع کر دیا ہے. لندن سے وہ ایئرپورٹ کی طرف جا رہے ہیں. لندن میں ان کے گھر کے باہر نعرے وغیرہ بھی لگے. اور بڑی ایک غالباً بینٹلی یا رولز رائس کوئی اس قسم کی گاڑی تھی جس گاڑی میں میاں صاحب بیٹھ کے، بڑی قیمتی گاڑی تھی، خوبصورت گاڑی تھی، اور اسی گاڑی میں بیٹھ کے وہ گئے ہیں لندن کے ایئرپورٹ پہ. وہاں سے اب وہ مشرق وسطیٰ میں جائیں گے. وہاں سے پھر وہ ایک طیارے میں بیٹھ کے پاکستان آئیں گے، اور پاکستان کے جو عوام ہیں ان کے لیے اس فلائٹ کے اندر وہ خوشحالی لے کے آ رہے ہیں. جی ہاں جی، یہ وعدہ ہے ان کی جماعت کا کہ میاں صاحب خوشحالی لے کے آ رہے ہیں. کیا اب وہ خوشحالی آئے گی؟ عوام کتنی خوش ہیں؟ ان کا کیسے استقبال ہوگا؟ وہ بھی آنے والے دنوں میں بالکل کلیئر ہو جائے گا. میاں صاحب نے واپسی کا سفر شروع کر دیا ہے، لیکن یہ پہلا دھچکا میاں صاحب کو، غالباً ابھی تک وہ لندن کے ایئرپورٹ پہ نہیں پہنچے، تو یہ پہلا دھچکا نون لیگ کو لگ گیا ہے اس فیصلے میں کہ جناب اپیل کا رائٹ پچھلے مقدمات میں نہیں ہے، اس لیے کہ اس میں یہ نہیں واضح کیا گیا تھا کہ کس حد تک آپ پیچھے جا سکتے ہیں، 1970 تک جا سکتے ہیں، 80 تک جا سکتے ہیں، بلکہ تمام مقدمات میں اپیل کا رائٹ دے دیا گیا تھا. اب جو ہے جج صاحبان نے اس سے اتفاق نہیں کیا. آئی ڈونٹ نو ان صاحبان میں قاضی فائز عیسیٰ صاحب ہیں یا نہیں ہے. قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے اپیل کا جو رائٹ تھا کہ یونیورسل رائٹ، یعنی پیچھے تک بھی آپ کی پچھلی تاریخوں تک بھی جو رائٹ تھا اس کے حق میں ووٹ دیا ہے یا اس کی مخالفت میں انہوں نے اپنا ووٹ دیا. یہ نہیں پتا کس جج صاحب نے کیا ووٹ دیا ہے. وہ اب میں نے جس طرح کہا تفصیلی فیصلہ آئے گا تو پتا چلے گا. اب دیکھتے ہیں کہ چیزیں آگے کس طرف جاتی ہیں. میاں صاحب کی واپسی کا سفر شروع، اور سفر کا آغاز ہی کوئی اتنے نیک شگون سے نہیں ہوا. اب دیکھتے ہیں آگے ان کا استقبال کیسے ہوتا ہے، چیزیں آگے کس طرف جاتی ہیں. جو بھی صورتحال ہوگی ہماری کوشش ہوگی کہ آپ کو اپ ٹو ڈیٹ رکھا جائے. بہت جلد آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. تھینک یو ویری مچ.